ऑनलाइन कुरान मजीद सीखें तजवीद के साथ। सर्दियों की आमद के साथ ही इंसानी जिस्म और दिमाग में कई तरह की तब्दीलियां रूनुमा होना शुरू हो जाती हैं, जिनमें सर्दी का एहसास, सुस्ती और तवानाई की कमी सिर्फ फहरिस्त हैं। ऐसे में काफी का एक गर्म कप न सिर्फ जिस्म को फौरी हरारत बख्शता है, बल्कि ये ज़हनी और जिस्मानी सेहत के लिए भी बेशुमार फवाइद का हामिल होता है। जब दर्जा हरारत गिरता है तो हमारा जिस्म कुदरती तौर पर गर्म रहने के लिए ज्यादा मेहनत करता है और काफी में मौजूद कैफीन मेटाबॉलिज्म को तेज करके जिस्मानी दर्जा हरारत को बरकरार रखने में मदद देती है, जिससे सर्दी की शिद्दत का एहसास कम होता है और इंसान खुद को ज्यादा चाको चौबंद महसूस करता है। काफी पीने का सबसे पहला और फौरी फायदा जो सर्दियों में महसूस होता है वो इसकी गर्माइश है। जब आप अपने हाथों में काफी का गर्म मग थामते हैं तो ये हिस्से लम्स के जरिए आपके दिमाग को सुकून का पैगाम भेजता है और जैसे ही गर्म काफी हल्क से नीचे उतरती है, ये खून की गर्दिश को बेहतर बनाती है, जिससे हाथों और पैरों की उंगलियों में होने वाली ठंडक और बेहिस्सी खत्म हो जाती है। साइंसी एतबार से देखा जाए तो काफी एंटीऑक्सीडेंट्स का एक बेहतरीन जरिया है। खास तौर पर सर्दियों में जब हम ताज़ा फलों और सब्जियों का इस्तेमाल कम कर देते हैं तो काफी जिस्म में एंटीऑक्सीडेंट्स की फराहमी का एक अहम जरिया बन जाती है, जो खुलियात को टूट फूट से बचाते हैं और मुदाफती निजाम को मजबूत करते हैं। सर्दियों में अक्सर लोग नज़ला, जुकाम और मौसमी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। काफी में मौजूद बायो एक्टिव मुरक्कबात सोजिश को कम करने और बीमारियों के खिलाफ जिस्म की मुजाहमत को बढ़ाने में मुआविन साबित होते हैं। इसके अलावा काफी में मौजूद कैफीन एक कुदरती बे-रे व नून केम और डायलेटर के तौर पर काम करती है, जिसका मतलब है कि ये फेफड़ों की नालियों को खोलने में मदद देती है, जिससे सांस लेना आसान होता है। ये खासियत उन लोगों के लिए इंतहाई मुफीद है जो सर्दियों में दमे या सांस की तकलीफ का शिकार रहते हैं या जिन्हें सीने की जकड़न महसूस होती है। सर्दियों के मौसम में दिन छोटे और रातें लंबी होती हैं और सूरज की रोशनी कम होने की वजह से बहुत से लोग सीजनल इफेक्टिव डिसऑर्डर सैड का शिकार हो जाते हैं, जो कि एक तरह की मौसमी उदासी या डिप्रेशन है। काफी का इस्तेमाल इस कैफियत से निकलने में मददगार साबित होता है, क्योंकि कैफीन दिमाग में डोपामाइन की सतह को बढ़ाती है, जो कि खुशी का एहसास दिलाने वाला हार्मोन है। इस तरह काफी पीने से न सिर्फ मूड बेहतर होता है बल्कि ज़हनी दबाव और अफसुर्दगी में भी नुमाया कमी आती है। सर्दियों की सर्द सुबह में बिस्तर से निकलना और काम पर तवज्जो मरकूज करना एक मुश्किल मरहला होता है, लेकिन काफी पीने से दिमागी होशियारी और इर्तिकाज में इजाफा होता है। ये दिमाग के उन हिस्सों को मुतहर्रिक करती है जो याददाश्त और तवज्जो को कंट्रोल करते हैं, जिससे आप अपने दफ्तरी या तालीमी उमूर को ज्यादा बेहतर अंदाज में सरअंजाम दे सकते हैं। मजीद बुरा, सर्दियों में हमारी जिस्मानी सरगर्मियां महदूद हो जाती हैं और हम ज्यादा वक्त घर के अंदर या बिस्तर में गुजारना पसंद करते हैं, जिसकी वजह से वजन बढ़ने का खदशा होता है। काफी इस मसले का भी एक बेहतरीन हल है, क्योंकि ये मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाती है और जिस्म में जमा होने वाली चर्बी को पिघलाने के अमल को तेज करती है। खास तौर पर अगर इसे चीनी के बगैर इस्तेमाल किया जाए तो ये कैलोरीज जलाने में अहम किरदार अदा करती है। काफी जिगर की सेहत के लिए भी इंतहाई मुफीद है और तहकीक से ये बात साबित हुई है कि जो लोग बाकायदगी से काफी पीते हैं उनमें जिगर की बीमारियों का खतरा कम होता है। सर्दियों में जब हम ज्यादा चिकनाई वाली ग़िज़ाएं और हलवा जात खाते हैं तो काफी जिगर को डिटॉक्सिफाई करने में मदद देती है। जिल्द की हिफाजत के हवाले से भी काफी के फवाइद सर्दियों में नजरअंदाज नहीं किए जा सकते। सर्द हवाएं जिल्द को खुश्क और बेरौनक कर देती हैं, लेकिन काफी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स जिल्द को अंदरूनी तौर पर हाइड्रेट रखने और खून की रवानी को चेहरे की तरफ बढ़ाने में मदद करते हैं, जिससे जिल्द पर एक कुदरती चमक आती है और बढ़ती उम्र के असरात कम होते हैं। इसके अलावा काफी का इस्तेमाल टाइप 2 ज़ियाबीतस के खतरे को कम करने में भी मुआविन साबित हुआ है। सर्दियों में जब मीठे की तलब बढ़ जाती है और इंसुलिन की हसासियत मुतासर हो सकती है, काफी का मुतवाजन इस्तेमाल ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मददगार साबित होता है। समाजी एतबार से भी काफी सर्दियों में एक अहम किरदार अदा करती है। ये लोगों को करीब लाने का जरिया बनती है। सर्द शामों में दोस्तों या अहले खाना के साथ काफी पीना बाहमी ताल्लुकात को मजबूत करता है और तन्हाई के एहसास को खत्म करता है, जो सर्दियों में अक्सर लोगों को घेर लेता है। काफी की महक ही इंसान के असाब को पुरसुकून करने के लिए काफी होती है। तहकीक बताती है
ہے کہ کافی کی خوشبو سونگھنے سے ہی دماغ میں ایسے جینز متحرک ہو جاتے ہیں جو تھکاوٹ اور تناؤ کو کم کرتے ہیں، لہٰذا ایک مصروف اور سرد دن کے اختتام پر کافی کا کپ تمام دن کی تھکن اتارنے کا بہترین نسخہ ہے۔ بہت سے لوگ سردیوں میں سر درد کی شکایت کرتے ہیں جو کہ ٹھنڈ لگنے یا سینوس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ کافی میں موجود کیفین درد کش ادویات کے اثر کو تیز کرتی ہے اور خون کی شریانوں کو سکیڑ کر سر درد میں فوری آرام پہنچاتی ہے۔ ایتھلیٹس اور ورزش کرنے والے افراد کے لیے سردیوں میں ورزش کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن ورزش سے پہلے کافی کا ایک کپ پینے سے جسم میں ایڈرینالین کی سطح بڑھ جاتی ہے جو جسمانی کارکردگی کو بہتر بناتی ہے اور پٹھوں کی تھکاوٹ کو کم کرتی ہے، جس سے سخت سردی میں بھی ورزش کرنا ممکن ہو جاتا ہے۔ کافی میں موجود میگنیشیم اور پوٹاشیم جیسے معدنیات بھی جسمانی صحت کے لیے ضروری ہیں جو کہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے اور دل کی دھڑکن کو منظم رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ حالانکہ زیادہ کیفین بلڈ پریشر بڑھا سکتی ہے، لیکن اعتدال میں کافی کا استعمال دل کے لیے فائدہ مند ہے۔ ہاضمے کے نظام پر بھی کافی کے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ سردیوں میں بھاری کھانے ہضم کرنا مشکل ہوتا ہے۔ کافی معدے کو متحرک کرتی ہے اور ہاضمے کے عمل کو تیز کرتی ہے، جس سے پیٹ کے بھاری پن اور بد ہضمی سے نجات ملتی ہے۔ ذہنی صحت کے حوالے سے مزید بات کی جائے تو کافی کا استعمال الزائمر اور پارکنسنز جیسی بیماریوں کے خطرے کو کم کرنے سے بھی جوڑا گیا ہے۔ سردیوں میں جب دماغی سرگرمیاں سست پڑ سکتی ہیں، کافی نیورونز کی حفاظت کرتی ہے اور دماغی افعال کو طویل عرصے تک درست رکھتی ہے۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ کافی پیشاب آور ڈائیوریٹک ہے جو جسم سے زہریلے مادوں کو خارج کرنے میں مدد دیتی ہے، لیکن سردیوں میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کافی کے ساتھ پانی کا استعمال بھی جاری رکھا جائے تاکہ ڈی ہائیڈریشن نہ ہو۔ کافی کا کلچر اب اتنا عام ہو چکا ہے کہ یہ محض ایک مشروب نہیں بلکہ ایک لائف سٹائل بن چکا ہے۔ سردیوں میں کافی شاپس کا ماحول، گرم کافی کے ساتھ ہلکی موسیقی اور کتاب کا مطالعہ، یہ سب مل کر ذہنی سکون کا ایک ایسا ماحول فراہم کرتے ہیں جو کسی اور مشروب سے حاصل نہیں ہوتا۔ خواتین کے لیے بھی کافی کے مخصوص فوائد ہیں۔ تحقیق کے مطابق کافی کا استعمال خواتین میں ڈپریشن کے خطرے کو کم کرتا ہے اور سردیوں میں ہونے والے ہارمونل عدم توازن کو کچھ حد تک کنٹرول کرنے میں مدد دے سکتا ہے۔ سردیوں میں سفر کرنے والوں کے لیے کافی ایک بہترین ساتھی ہے۔ یہ ڈرائیونگ کے دوران نیند کو بھگاتی ہے اور ہوشیار رکھتی ہے، جس سے حادثات کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ خاص طور پر دھند والی راتوں میں ڈرائیونگ کے دوران کافی کا استعمال زندگی بچانے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ کافی میں موجود کلوروجینک ایسڈ آنکھوں کی صحت کے لیے بھی اچھا سمجھا جاتا ہے۔ یہ ریٹینا کو نقصان سے بچا سکتا ہے جو کہ خشک سرد ہواؤں سے متاثر ہو سکتی ہیں۔ اگر ہم نظام انہضام کی بات کریں تو کافی آنتوں کی حرکت پیرسٹالسس کو تیز کرتی ہے جو قبض کی شکایت کو دور کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یہ مسئلہ سردیوں میں پانی کے کم استعمال کی وجہ سے عام ہو جاتا ہے۔ کافی کا ذائقہ اور اس کی اقسام جیسے کہ ایسپریسو، کیپوچینو اور لیٹے سردیوں کے ہر موڈ کے لیے ایک الگ تجربہ فراہم کرتے ہیں۔ دودھ والی کافی کیلشیم کی فراہمی کا ذریعہ بھی بنتی ہے جو ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے ضروری ہے، جبکہ بلیک کافی خالص توانائی فراہم کرتی ہے۔ غرض یہ کہ سردیوں میں کافی پینا محض ایک عادت نہیں بلکہ صحت اور تندرستی کو برقرار رکھنے کا ایک مؤثر طریقہ ہے۔ یہ جسم کو گرم، دماغ کو روشن اور روح کو تازہ دم رکھتی ہے۔ تاہم اعتدال ہر چیز میں ضروری ہے، اس لیے دن میں 3 سے 4 کپ سے زیادہ کافی پینے سے گریز کرنا چاہیے تاکہ اس کے ضمنی اثرات جیسے کہ بے خوابی یا گھبراہٹ سے بچا جا سکے، لیکن صحیح مقدار میں اس کا استعمال سردیوں کو نہ صرف قابل برداشت بلکہ خوشگوار بنا دیتا ہے۔ آن لائن قرآن مجید کی مستند اور معیاری تعلیم اب کہیں بھی کسی بھی وقت اساتذہ کے ساتھ ناظرہ، تجوید اور حفظ کی منظم کلاسز، والدین کے لیے قابل اعتماد، بچوں کے لیے آسان اور مؤثر نظام تعلیم۔ داخلے اور تفصیلی رہنمائی کے لیے واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔